करबला की अजीम कुर्बानियों को सलाम। मुल्क भर के छोटे बड़े तमाम शहरों में आज 9 मुहर्रम उल हराम के जुलूस और मजालिस। इस्लामाबाद में 9 मुहर्रम उल हराम का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह असना अशरी से बरामद होगा। लाहौर में निसार हवेली से बरामद होने वाला मरकजी जुलूस करबला गामे शाह में इख्तिताम पजीर होगा। कराची का मरकजी जुलूस दोपहर 1 बजे निश्तर पार्क से बरामद होगा, जबकि पेशावर में आज मुख्तलिफ इमाम बारगाहों से मातमी जुलूस बरामद होंगे। कोयटा में नवी मुहर्रम उल हराम का जुलूस इमाम बारगाह नासिरुल अज़ा से बरामद होगा। मुल्तान में मरकजी मातमी जुलूस इमाम बारगाह मुमताज़ाबाद से बरामद होगा। मंडी बहाउद्दीन में मरकजी मातमी जुलूस मोहल्ला सूफीपुरा से बरामद होगा। रोडी में 550 साल तारीखी नौढाला ताजिए को पुरसा देने के लिए मुल्क भर से अज़ादारों की शिरकत। फिजा या हुसैन के सदाओं से गूंज उठी। शहरियों की जानिब से अज़ादारों की सहूलत के लिए जगह जगह पानी, शरबत और चाय की सबीले न्याज का एहतमाम। नौ मुहर्रम उल हराम के जुलूसों की सिक्योरिटी के लिए मुल्क भर में पुलिस, रेंजर्स और दीगर सिक्योरिटी इदारों के इजाफी एहलकार तैनात। दाखिली और खारजी रास्तों पर चेकिंग सख्त, हसास मकामात पर वॉक थ्रू गेट्स, सीसीटीवी कैमरों और जदीद सिस्टम से निगरानी। लाहौर समेत कई शहरों में ट्रैफिक लाइन नाफिज और मोबाइल फोन सर्विस जुज़वी तौर पर मुअत्तल। शेखुपुरा में पुलिस, रेंजर्स और एलीट फोर्स के दस्तों का मुश्तरका फ्लैग मार्च। क्या इश्क खुदा है वल्लाह ये आपसे है मुहर्रम उल हराम में मुल्क भर में नजर न्याज का सिलसिला जारी। छोटे बड़े तमाम शहरों में जगह जगह न्याज, शरबत और ठंडे पानी की सबीलें कायम। जुलूसों के रास्तों पर अज़ादारों के लिए खुसूसी इंतजाम। अमरीका और वेनेजुएला में समेत मुख्तलिफ ममालिक में 7.5 शिद्दत का खौफनाक जलजिला। वेनेजुएला में 32 अफराद हलाक और 700 से ज्यादा जख्मी, 10,000 से ज्यादा अमवात का खदशा। सुनामी वार्निंग जारी। जलजिले का मरकज दारुल हुकूमत कराकस से 284 किलोमीटर मशरक में था। शुमाली जापान में भी 6.9 शिद्दत का जलजिला। टोक्यो में भी झटके महसूस किए गए। जापान की मौसमियाती एजेंसी के मुताबिक जलजिले का मरकज एवाती के साहिल के करीब और गहराई 50 किलोमीटर थी। ट्रंप और लातीनी अमेरिका के ममालिक का वेनेजुएला की मदद का ऐलान। अमेरिकी सदर ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर पैगाम में कहा, हम अपने नए और अजीब दोस्तों के साथ खड़े होंगे। इब्तदाई तौर पर मौसूल होने वाली इतलात अच्छी नहीं है। हुकूमती इदारों को फौरी कार्रवाई के लिए तैयार रहने की हिदायत कर दी। ईरान से राबते के बगैर आबने हुर्मज के लिए किसी भी नए बहरी रास्ते का ऐलान नाकाबिल कबूल और इंतहाई खतरनाक है। ईरानी पासदारों ने इनकलाब की वार्निंग वाज़ेह कर दिया कि आबने हुर्मज से महफूज गुजरगाह सिर्फ उन मखसूस रूट्स के जरिए ही मुमकिन है जो ईरान ने बाकायदा तौर पर मुकर्रर किए हैं। हिदायत की खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज़ों को कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। जहाज़ों से ना कोई टोल टैक्स लिया जा रहा है, ना इंश्योरेंस फीस वसूल की जा रही है। अपने हुर्मत से मुताल्लिक गलत मालूमात मिली तो मुज़ाकरात फौरी ख़त्म कर दिए जाएंगे। ईरान हमारी हर बात मान रहा है, ना माना तो वही करेंगे जो ज़रूरी है। सदर ट्रंप की फिर धमकी। नेटो जेट चीफ से मुलाकात में शिकवा किया कि नेटो ने ईरान जंग में हमें मायूस किया। जर्मनी, फ्रांस और स्पेन ने भी हमें मायूस किया। अमरीकी सदर की एक बार फिर ईरान को रकम देने की तरदीद। कहा, ईरान अमरीकी किसानों से खुराक खरीदे, अदायगी मुंजमद असासों से होगी। आपने हुर्मत से गुजरने पर फीस लगाने के ईरानी मंसूबे की हिमायत नहीं करेंगे। कतरी वज़ीर आज़म ने वाज़ेह कर दिया। कहा कि ईरान ने कोई मुजवज़ा मॉडल पेश किया तो उसका हक में दलाइल देना होंगे। दुनिया तक हमारी रसाई के वाहिद रास्ते पर किसी और का कंट्रोल काबिल कबूल नहीं। बहरी आमदोरफ्त की बहाली के लिए अमरीका ईरान हॉट लाइन इंतहाई अहम है।
ایران امریکہ مفاہمتی یادداشت کے حوالے سے امریکی حکام کے متضاد بیانات ایرانی عوام کے واشنگٹن پر پہلے سے موجود عدم اعتماد کو کم کرنے کے بجائے مزید بڑھا سکتے ہیں۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا ایکس پر بیان، کہا ایسے بیانات ایرانی عوام کے جمع شدہ عدم اعتماد میں کمی لانے کے لیے کچھ نہیں کریں گے۔ مارکو روبیو نے ابنۂ ہرمز کا کھلا رہنا عالمی تجارت اور توانائی کی ترسیل کے لیے ناگزیر قرار دے دیا۔ کہا کہ کسی بھی ملک کو ابنۂ ہرمز میں ٹول ٹیکس عائد کرنے کی اجازت نہیں۔ اگر ایران امریکہ کے ساتھ ایک اچھا معاہدہ کرنا چاہتا ہے تو واشنگٹن اس کے لیے تیار ہے۔ اگر ایران مفاہمتی یادداشت کی پاسداری نہیں کرتا تو امریکہ کے پاس مختلف آپشنز موجود ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی پاکستان کے خطے میں امن کے لیے کردار کی تعریف، کہا خطے میں امن کے لیے پاکستان کی انتھک کوششیں اس کی بھرپور ثقافت کی عکاس ہیں۔ پاکستان کی ثالثی کا شکریہ ادا کرنے کے لیے اسلام آباد کا دورہ کیا۔ اپنے بھائیوں آصف زرداری، شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے تفصیلی مشاورت ہوئی۔ پاکستانی قیادت کے ساتھ باہمی روابط تعاون کو مزید وسعت دینے پر گفتگو ہوئی ہے۔ قطر کا ایک بار پھر پاکستان کی امن کوششوں کی مکمل حمایت کا اعلان۔ پاکستان اور قطر کا مذاکراتی عمل کی مثبت رفتار برقرار رکھنے پر اتفاق۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی کا ٹیلی فون۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کی کامیاب سفارتی کاوشوں پر مبارکباد دی۔ دونوں رہنماؤں کا مذاکرات کو سبوتاژ کرنے والے عناصر سے ہوشیار رہنے کی ضرورت پر زور۔ وزیر اعظم کی امیر قطر کو دورہ پاکستان کی دعوت۔ امیر قطر رواں سال دورہ پاکستان کے خواہش مند۔ وزیر اعظم سے گورنر تبوک کا رابطہ۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کی کامیابی پر مبارکباد۔ اسرائیل جنوبی لبنان سے اپنی فوجیں واپس نہیں بلائے گا، چاہے امریکہ ہی مطالبہ کیوں نہ کرے۔ اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاٹز کی ہٹ درمی، کہا جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوج کی موجودگی برقرار رہے گی، ماضی جیسی صورتحال دوبارہ پیدا نہیں ہونے دی جائے گی۔ دعویٰ کیا کہ ماضی میں سیکورٹی زونز میں سڑک کنارے بم دھماکے، اسرائیلی فوجیوں پر حملے ہوتے رہے۔ لیبیا کا علاقائی امن و سلامتی کے لیے پاک افواج کی خدمات کا اعتراف۔ پاکستان اور لیبیا کا عسکری تعلقات مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ لیبیا کی مسلح افواج کے نائب کمانڈر ان چیف لیفٹیننٹ جنرل صدام خلیفہ حفتر کی GHQ آمد۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات، باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور دفاعی تعاون کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا دوست ممالک کے ساتھ امن و استحکام کے فروغ کے عزم کا اعادہ۔ معزز مہمان کو مسلح افواج کے چاقو اور چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ وزارت اطلاعات و نشریات پاکستان اور حکومت آزاد جموں و کشمیر نے BBC اردو کی راستوں کی بندش سے متعلق رپورٹ کو حقائق کے منافی قرار دے دیا۔ وزارت اطلاعات و نشریات فیکٹ چیک کے مطابق کسی گمنام ذریعے کے بیان کو قابل اعتماد تصدیق کے بغیر خبر کی بنیاد بنانے سے مخصوص بیانیہ کی تشکیل کا تاثر ابھرتا ہے۔ BBC اردو کا یہ دعویٰ ہے کہ آزاد جموں و کشمیر میں پولیس نے خوراک، ادویات اور ایندھن لے جانے والے شہریوں کو راستے میں روک دیا، جو حقائق کے منافی ہے۔ فیصل جمیل کاشمیری میرا نام ہے، میں جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا کور کمیٹی ممبر ہوں مظفر آباد سے۔ سب سے پہلے یہ بات ہے کہ چونکہ یہ ہماری جو آرگنائزیشن ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے تو میں اس سے اب علیحدگی کا اعلان کر رہا ہوں۔ کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کو ایک اور بڑا جھٹکا، کور ممبر فیصل جمیل کشمیری نے لا تعلقی کا اعلان کر دیا۔ ویڈیو پیغام میں آزاد جموں کشمیر کے نوجوانوں سے کالعدم کمیٹی کے انتشار کو مسترد کرنے کی اپیل۔ کہا کہ عوامی حقوق اور آٹے بجلی کی قیمتوں سے شروع ہونے والی تحریک کا رخ موڑ دیا گیا ہے۔ کالعدم کمیٹی کے موقف سے آزاد کشمیر کے لوگوں کا کوئی تعلق نہیں۔
झंग सरगोदा रोड पर तेज रफ्तार ट्रक ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। हादसे में मोटरसाइकिल सवार 2 अफराद जान की बाजी हार गए। ट्रक ड्राइवर मौके से फरार हो गया। रेस्क्यू एहलकारों ने लाशों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। लाहौर में सूरज और बादलों की आंख मचोली ने मौसम को दिलकश बना दिया है। ठंडी हवाओं के बायस गर्मी की शिद्दत में नुमायां कमी आ गई। महकमे मौसमियात की शहर में बारिश की पेश गोई।